बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल आपको डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता कैसा रहेगा, और ये हफ़्ता 3 फ़रवरी से 10 फ़रवरी के दरमियान एक दिन बढ़ा दिया है। 9 को वैसे संडे है, लेकिन मैंने मंडे को भी इंक्लूड कर लिया विरगो के लिए। और विरगो आपका स्टार्ट जो हो रहा है वो 8वें घर से हो रहा है 3 फ़रवरी को। एक्सक्यूज़ मी। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, अच्छा लगे तो फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर किसी प्रोग्राम में किसी का भला हो सकता है, फ़ायदा हो सकता है, तो उसको किसी और को भेजना सदका जारिया, इसमें आपको ही सवाब पहुंचेगा। तो ये फेवर भी आप कर लीजिएगा, आपको सवाब भी हो जाएगा और आपका और मुझे भी यानी कह लें कि फ़ायदा हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं। आपका 8वें घर से मून एरीज़ में है, 8वें का लॉर्ड 11वें में है। तो ज़ाती तरक्की के लिए दूसरों पर इंसार करना, बहन भाइयों पर इंसार करना और गैर मुल्कियों के साथ इंसार करना आपका रहेगा। 8वां घर है, सोच समझ के चलिएगा। आप रिस्क फ्री होगा और रिस्क आपने नहीं लेना, और अपने जैसे मामला है चलते रहिएगा। किसी किस्म का नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, कोई मेंटल वरी नहीं है, कोई लॉसेस नहीं है, कोई डिले नहीं है, कोई ऐसा मामला डरने वाला नहीं है, या दिल बर्दाश्तगी नहीं होगी। कोई ट्रैवलिंग आ जाएगी, आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलती हुई नज़र आती है। आपकी इमिग्रेशन में ज़्यादातर वो लोग जो इन्होंने इमिग्रेशन हो गई है वो ट्रैवल करते हुए भी नज़र आते हैं। हिडन वेल्थ भी, विरासती लेगेसी भी, गिफ्ट भी, और अपने स्पाउस की तरफ से भी पैसे आपको बहुत ज़्यादा आ जाएंगे। इट्स अ गुड टाइम फॉर यू, इसको अवेल कीजिएगा, ये आपको काफ़ी फ़ायदा दे देगा। आगे 4th and 5th ये आपका मून टॉरस जहाँ उसमें है, टॉरस में पॉजिटिव है, और इसका 9th का लॉर्ड 8वें घर में बैठा है। 8वां घर आज ज़रा थोड़ा सा आपको तंग कर रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे फ़ायदा ही फ़ायदा है। विरासती जायदाद को मसाइल को हल करने के लिए आपने कोई एक्शन नहीं लेना, कोई ख़र्च नहीं करना, कोई आपने तवीज़ ताकों की तरफ नहीं जाना, अदरवाइज़ आपके ये पैसे ज़ाया जाएंगे। इसके लिए बेहतर है कि आपने इनहेरिटेंस या प्रॉपर्टी की तरफ कोई एक्शन या कोई अमल दखल आपका ना हो तो बेहतरी हो। फॉरेनर के साथ सफ़र करना ये ज़रा अवॉइड कीजिएगा। दरिया या नहर में नहाना, कागजात की हेरा फेरी करना, ये आपको तंग कर सकता है। तो इसलिए एक तो आपने पानी वाले इलाके में नहीं जाना, नहाने स्विमिंग पूल पे, दरिया पे, और दूसरा आपने विरासती कागज़ लेके मूव नहीं करना। तो इस चीज़ का आपको ख्याल करना पड़ेगा। विरगो ये 2 तरह का सफ़र है आपका यहाँ पे। एक आपका मजहबी सफ़र या आपका फॉरेन एजुकेशन का सफ़र आता है। बाहर जाते हुए नज़र आते हैं, या किसी शराइन पे सफ़र करते हुए जाएंगे, किसी चर्च, मंदिर, या उम्रे के लिए भी जा सकते हैं। यहाँ की ट्रैवलिंग है, यहाँ आप ऑलरेडी बाहर हैं तो आपकी पढ़ाई की तरफ बड़ी तवज्जो रहेगी। 9th हाउस आपका फॉरेन ट्रैवलिंग का है, आपकी खुद दान दौलत, खुशकिस्मती और खुशबख्ती का है। तो यहाँ पे आपको एडवांटेजेस मिलेंगे, फेम में इजाफा, लीगल इशू में इजाफा, चैरिटी, दान और सदक़ात करते हुए भी नज़र आते हैं। अगर आप रिसर्च कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत पेशरफ्त होगी, आपका रिसर्च बहुत अच्छे होंगे, आपका थीसिस क्लियर होगा, आपका प्रेजेंटेशन बड़ी अच्छी होगी, आपका रिज़ल्ट बड़ा अच्छा आ जाएगा, आपको कोई ना कोई अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। मेडिटेशन बड़ी अच्छी होगी, गौर व फिक्र बड़ा अच्छा होगा, अल्लाह पे यकीन आपका बहुत बढ़ जाएगा, इबादत में मसरूफ़ होंगे, लोगों की मदद करके आप बड़े खुश होंगे, चेहरे पे एक स्माइली होगी, और रूहानी तौर पे फुल्ली चार्ज होंगे, चेहरे पे एक रूहानियत नज़र आएगी, फार साइटेड होंगे, और इंट्यूशन आपकी बहुत बेहतर होती हुई नज़र आती है। तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम विरगो फॉर यू, इसको अवेल कीजिएगा और अपना फ़ायदा उठाइएगा। आगे चलते हैं। आपका 4th, 6th and 7 यहाँ पे मून और जुपिटर आपके 10वें घर में, और 10वें का लॉर्ड 6ठे घर में। अब इसका मीडिएटर तो बहुत अच्छा बैठा है, लेकिन 7वें घर से मून को और जुपिटर को स्केयर भी है, लेकिन तो थोड़ा सा आपको मुतात होके चलना होगा। एक तो बड़े ऑप्टिमिस्टिक होंगे और सिंपैथेटिक होंगे, खुले दिल से काम करेंगे, और लोगों को बड़े गर्मजोशी से मिलते हुए नज़र आते हैं। तो ये एक आपका होगा। दूसरा आपका कह लें कि 6ठे घर में जाना
10वें کا لارڈ کا چھٹے گھر میں جانا، یہ بھی کاروبار آپ خوش نہیں ہوں گے، کاروبار بدلنے کی کوشش کریں گے، اور ایک روٹین میں اکتا کے اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو جاب کی طرف جائیں گے، اگر جاب کر رہے ہیں تو کاروبار کی طرف جانے کی کوشش کریں گے، اور لوگوں کو سروسز دینے کے لیے کوئی پروجیکٹ بنائیں گے، کوئی کمپنی بنائیں گے، تو کوشش کریں گے کہ زندگی میں سکون رہے اور محنت کر کے اب اس کا پھل ملتا رہے۔ تو اس قسم کے کاموں میں آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کئیوں کو فائدہ ہو جائے گا، کئیوں کو نقصان ہو جائے گا، لیکن میں آپ کو کہوں گا ایسا چیز چلنے دیں۔ اوورآل اس مہینے آپ کو ویسے بھی بڑا ایڈوانٹیجز مل جائیں گے۔ 10واں گھر ہے، اسٹیٹس میں اضافہ، پیسے میں اضافہ، پروموشن اور کوئی نہ کوئی اچھی پوسٹنگ، قد کاٹ میں اضافہ، آپ کے کمانڈ میں اضافہ، آپ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالیں گے وہ بہتر سے بہتر ہو جائے گا۔ سیلف ریلائنس بہت ہوگا، پیرنٹس کی طرف سے بھی آپ کو کافی سپورٹ مل جائے گی، جس کی وجہ سے آپ کافی فائدے میں آ جائیں گے۔ کوئی آپ کا کوئی نہ کوئی جیک پاٹ یا کہہ لیں کہ ٹریڈ میں بھی ٹھیک ٹھاک فائدہ ہو جائے گا۔ رسپیکٹ اور آنر میں بھی اضافہ ہوگا۔ پولیٹیکل کیریئر اگر ہے آپ کا تو اس میں بھی فائدہ ہو جائے گا۔ کمانڈ میں اضافہ ہوگا۔ بڑی ایمانداری سے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، دوسروں پہ بھی شفقت کریں گے، وارم ہارٹیڈ ہوں گے آپ کا، اور کافی کہتے ہیں سکون سے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بس یہ جو دماغ میں ایک چھوٹا سا ہوگا کہ یہ ایسے کر لوں ایسے کر لوں، یہ مت کیجیے گا، معاملات کو ایسا چلنے دیجیے گا اور چلائیے گا۔ آگے چلتے ہیں 8، 9 اور 10، ہفتہ اتوار اور منڈے۔ مون مارس آپ کا ادھر ہے، 11ویں کا لارڈ 11ویں میں ہے، اور ساتھ مارس ریٹروگریشن میں ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایسا ہوگا جیسے خواہشیں خود چل کے آپ کے پاس آ رہی ہیں، خواہش پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور آپ کو کافی آپ کے مطلوبہ نتائج آپ کی مرضی کے مطابق ہوں گے۔ تو اس لیے بس ایک چیز کا خیال کرنا ہوگا، اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہوگا، آپ کا دماغ روبسٹ ہوگا، اپنے پر کنٹرول نہیں ہوگا، ابیوسو لینگویج یوز کریں گے، ایک دم لڑنا شروع کر دیں گے، اور جو آپ کے کام میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ آپ بڑوں کے ساتھ جب ملاقات ہوگی تو ان کے ساتھ بحث مباحثہ مت کیجیے گا، کیونکہ آپ کے اندر ایک اس وقت دماغ میں ایک کیڑا ہوگا جسے کہتے ہیں، وہ ایک دم ریکٹ کرنے والا ہوگا۔ تو اس لیے کوشش کیجیے گا کہ یہ 2 دن اپنے گھر میں گزاریے گا، سکون سے اپنی بیٹری چارج کیجیے گا۔ لیفٹ ایئر اور لیفٹ آرم پہ چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے، محتاط رہیے گا، اور اپنے صحت کا بڑا خیال کرنا ہے، بجلی والی چیزوں سے نہیں کھیلنا، اور شارپ تھنگ سے نہیں کھیلنا، آگ سے پریز کرنا ہے۔ لیٹیگیشن کیس کو آگے لے جائیے گا، فارن ٹریولنگ کو اوائڈ کیجیے گا، اور آپ کی شادی طے ہوتے ہوتے رہ جائے گی، تو اس لیے جو بڑے اس میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں۔ اپنے رول آف وائف ان یور ڈومیسٹک، آپ کی بیگم یہاں پہ آپ کو کافی حد تک مدد کر کے معاملات کو سیدھا کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ کوشش کیجیے گا صرف اور صرف اپنے غصے پہ قابو رکھیے گا، باقی یہاں پہ آپ کو ہر قسم کی فیور ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور رزلٹس آپ کی مرضی کے مطابق ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔